वजीर आजम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ साथ अपने वज़रा के रवैये पर भी हैरान है। काबीना का कोई वजीर इस इशू पर बात करने के लिए तैयार नहीं। वजीर आजम जिसको हिदायत करते हैं वो फौरन बीमार हो जाता है। वजीर दाखिला शेख रशीद भी कौमी असम्बली में 1.25 मिनट तकरीर करके बीमार हो गए और बाकी जिम्मेदारी नूरुल हक कादरी के कंधों पर डालकर गायब हो गए। पार्टी के MNAs और MPAs भी हुकूमत की बजाय TLP के हक में बयान देते रहे। ये मुजाहिरीन को सहरी और अफ्तारी भी करवाते रहे। हद तो ये थी, कोई वजीर 20 अप्रैल को कौमी असम्बली में करारदाद पेश करने के लिए तैयार नहीं था। ये जिम्मेदारी भी बिलाखिर डॉक्टर शेर अफगन के साहबजादे अमजद नियाजी ने उठाई, और वो भी प्राइवेट मेंबर की शक्ल में। कायद आजम को ये रवैया समझ नहीं आता। वो दुखी थे, मुझे इनकी आंखों में नमी भी नजर आई। मैंने इन्हें मशवरा दिया, आप भी एहतियात से काम लें। मुल्की हालात बहुत खराब हैं, लोग हुकूमत से नाराज हैं, दर्जनों लोगों की जानें चली गई हैं और सैकड़ों लोग जख्मी हैं। ये इस्लामी मुल्क में रमजान में उस हुकूमत के हाथों हुआ जो इस रियासत को रियासत मदीना बनाना चाहती थी। ये बेइंतहा हसास मामला है। नामूसे रिसालत पर कोई मुसलमान खामोश नहीं रह सकता। आलम इस्लाम और फ्रांस के दरमियान इशू था, मगर हुकूमत ने अपनी हिमाकतों से इसे अपना मसला बना लिया। इसने मुल्क की मजहबी अक्सरियत को छेड़ दिया और अब इससे निकलना आसान नहीं होगा। आप में से जो भी शख्स हुजूम के हत्थे चढ़ गया वो सलमान तासीर बन जाएगा, लिहाजा आप एहतियात करें। वो नाराज हो गए और मुझे घूर कर बोले, आप मुझे बुजदली का दर्स दे रहे हैं। मैंने कहा, मैं आपको बुजदिल नहीं बना रहा, मैं आपको सिर्फ हकायक बता रहा हूं। पार्टियां अपने कारकुनों, अपने अरकान को सिर्फ इस्तेमाल करती हैं और फिर टिश्यू पेपर की तरह फेंक देती हैं। आपको अगर यकीन ना आए तो आप हनीफ अब्बासी की मिसाल ले लें। इसने पार्टी की हल्लाशेरी पर ताकतवर हलकों के खिलाफ बात की। एफिड्रेन का मुकदमा बना, ये गिरफ्तार हुआ, मुकदमा चला, इसकी फैक्ट्री और सारे अकाउंट्स बंद हुए, इसे सजा हुई और ये और इसका पूरा खानदान रुल गया। वकीलों की फीसें तक दोस्त पैसे इकट्ठे करके देते थे। ये इलेक्शन तक न लड़ सका। अल्लाह ने रहम किया, ये 13 अप्रैल 2019 को जमानत पर बाहर आ गया, लेकिन केसेस अब भी चल रहे हैं। ये एक मसला था। दूसरा मसला 2012 में शुरू हुआ। इसने पार्टी के कहने पर इमरान खान के खानदान पर इल्जाम लगाया, मुकदमा बना और पार्टी ने मुड़कर इसे ये तक न पूछा, तुम गुजारा कैसे कर रहे हो, क्या तुम्हें वकील की जरूरत तो नहीं। ये जैसे तैसे मुकदमा लड़ता रहा, लेकिन फिर इसे 50 लाख रुपए जुर्माना हो गया। अब इसकी फैक्ट्री और अकाउंट्स बंद हैं, ये जुर्माना कहां से अदा करेगा। सेनेटर चौधरी तनवीर ने इसके 7 करोड़ रुपए देने थे। हनीफ अब्बासी ने अपनी पार्टी के तमाम सीनियर लोगों की मिन्नत की, आप मेहरबानी करके मुझे चौधरी तनवीर से मेरे पैसे ही ले दें ताकि मैं जुर्माना अदा कर सकूं, लेकिन किसी ने इस मामले में इसकी मदद नहीं की। हत्ता कि अदालत ने 2 दिन पहले इसे गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म जारी कर दिया। पुलिस अब इसे गिरफ्तार करके अदालत में पेश कर देगी। चुनाचे इसको पार्टी से वफादारी का क्या फायदा हुआ। ये सियासत से भी गया, कारोबार से भी महरूम हो गया, इसकी जायदाद और अकाउंट्स भी बंद हो गए और ये आखिर में पार्टी से भी फारिग हो गया। ये अगर समझदार होता तो ये पार्टी की हिदायत के बावजूद रेड लाइन क्रॉस ना करता। ये दूसरों की तरह कायदे मोहतरम करता रहता, बाहर निकलकर एक आध नारा मारता और गायब हो जाता, या फिर अस्पताल में दाखिल होकर वक्त गुजार लेता। ये भी बच जाता और इसकी सियासत भी। मेरा मशवरा है, आप इसके अंजाम से सीखें, वरना आप पार्टी से वफादारी निभाते निभाते जान से भी चले जाएंगे और कायदीन नईमुल हक की तरह आपके जनाजे में भी शरीक नहीं होंगे। वो नाराज हो गए, मुझे गुस्से से देखा और चले गए। ये भी जज्बाती कौम के एक जज्बाती सियासतदान है। ये पूरी हुकूमत जज्बात, गैर मंतकी तवक्कुआत और ना तजर्बाकारी का मुरब्बा है। आप इनसे पूछें, आपको जब 2014 में पता था आप अगली बार मुल्क के हुक्मरान होंगे, तो फिर शेख रशीद बार बार TLP के हक में तकरीरें क्यों करते रहे और ये वीडियोस बनाकर क्यों रिलीज करते रहे। इमरान खान ने भी TLP की हिमायत क्यों की। आप चले ना तजर्बाकार और जज्बाती थे, हम मान लेते हैं, लेकिन फिर 16 नवंबर 2020 को तहरीरी मुआहिदा और इस पर वजीर दाखिला ब्रिगेडियर इजाज शाह और वजीर मजहबी अमूर नूरुल हक कादरी को दस्तखत करने की क्या जरूरत थी। क्या आप उस वक्त ये नहीं जानते थे आप फ्रांसीसी सफीर को नहीं निकाल सकेंगे। ये निकला तो पूरी यूरोपियन यूनियन नाराज हो जाएगी और पाकिस्तान की मईशत को धचका लगेगा।
یا کیا حکومت میں کوئی ایک ایسا بھی سمجھدار شخص نہیں تھا جو وزیر اعظم کو اکتوبر 2020 میں صدر میکرون کے بیان کے بعد یہ بتا سکتا؟ ساری اسلامی دنیا غصے سے ابل رہی ہے۔ 12 اسلامی ملکوں نے فرانس سے سفارتی تعلقات منقطع کر دیے ہیں۔ ہم بھی اس روح میں فرانس سے اپنے سفیر کو واپس بلا لیتے ہیں، یوں احتجاج کرنے والے بھی مطمئن ہو جائیں گے اور ہم باقی اسلامی ممالک کی طرح چند ماہ بعد فرانس سے اپنے تعلقات بھی نارمل کر لیں گے۔ لیکن جب اسلامی دنیا فرانس سفیر نکال رہی تھی تو ہم اپنی ہی تنظیموں سے معاہدہ کر رہے تھے، اور آج جب پوری اسلامی دنیا میں امن ہے تو ہماری سڑکوں پر خون، بارود اور آگ پھیلی ہوئی ہے۔ 2 نومبر میں حکومت نے ٹی ایل پی کو فریق بنا لیا اور اس کے ساتھ باقاعدہ معاہدہ بھی کر لیا کہ حکومت فرانس کے سفیر کو 2 سے 3 ماہ کے اندر پارلیمنٹ کے ذریعے ملک بدر کرے گی۔ فروری میں جب معاہدے پر عمل کا وقت آیا تو وزیر داخلہ شیخ رشید اور نور الحق قادری نے دوسرے معاہدے کے ذریعے 20 اپریل تک مہلت لے لی۔ گویا حکومت نے ٹی ایل پی کو دوسری مرتبہ بھی فریق تسلیم کر لیا، لیکن پھر 12 اپریل کو اچانک سعد رضوی کو گرفتار کر لیا گیا اور اس کے بعد ملک میں جو کچھ ہوا وہ پوری دنیا نے دیکھا۔ آپ حکومت کی مزید جلد بازی ملاحظہ کریں، اس نے 15 اپریل کو دہشت گردی ایکٹ کے تحت ٹی ایل پی پر پابندی بھی لگا دی۔ یہ سیاسی جماعت اپنے 3 ایم این ایز کے ساتھ ایک ہی دن میں کالعدم ہو گئی، اور پھر حکومت نے سعد رضوی سے جیل میں مذاکرات بھی کر دیے اور اس سے تیسرا معاہدہ بھی کر لیا۔ یہ کیا تماشا ہے؟ یہ لوگ اگر دہشت گرد تھے تو پھر 2 وفاقی وزراء نے ان سے نومبر میں معاہدہ کیوں کیا تھا؟ یہ معاہدہ اگر غلط تھا تو پھر 11 فروری کو ٹی ایل پی سے مہلت کیوں لی؟ اگر حکومت نے ٹی ایل پی سے مذاکرات ہی کرنے تھے تو پھر اسے کالعدم کیوں قرار دیا؟ اور یہ اگر کالعدم قرار دے دی گئی تھی تو پھر پارلیمنٹ میں قرارداد پیش کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور آپ اگر یہ سمجھتے ہیں یہ ایک قومی ایشو ہے، یہ پارلیمنٹ میں ڈسکس ہونا چاہیے اور تمام سیاسی جماعتوں کو مل کر اس کا کوئی لانگ ٹرم حل نکالنا چاہیے، تو پھر وزیر اعظم خود قومی اسمبلی کیوں نہیں گئے؟ کیا اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا آپ قومی اسمبلی کو اہمیت نہیں دیتے؟ آپ کمال دیکھیے، یہ خود قومی اسمبلی میں قدم رکھنا بھی مناسب نہیں سمجھتے اور دوسری جماعتوں سے توقع کرتے ہیں یہ قومی اسمبلی میں حکومتی قرارداد پاس کر کے حکومت بچائیں گے۔ یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ لہٰذا ہمیں یہ ماننا ہوگا یہ حکومت بحران پیدا کرنے کی چیمپئن ہے۔ یہ لوگ ہر روز کوئی نہ کوئی چیز توڑ دیتے ہیں، اور اگر کسی دن ناغہ ہو جائے تو یہ وزارت عظمیٰ کی کرسی ہی الٹی رکھ کر بیٹھ جاتے ہیں، لیکن کوئی دن خالی نہیں جانے دیتے۔ یہ حالات ملک کو کہاں لے جا رہے ہیں؟ ہم سیدھا سادہ مارشل لا یا انارکی کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ یہ ہو گیا تو پھر ہم ایک ایسی ٹنل میں داخل ہو جائیں گے جہاں سے ہم نکل نہیں سکیں گے۔ لہٰذا میں پھر عرض کر رہا ہوں، ہوش کریں، جاگ جائیں۔ ہم تمام لائف لائنز بھگتا چکے ہیں، ہمارے پاس اب غلطی کی کوئی گنجائش نہیں۔